वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आपको जब मदऊ किया मुलाकात के बारे में और विजिट के बारे में जब आपको ब्रीफ दिया, तो क्या ऐसी कुछ बात हुई जिसके ऊपर सोशल मीडिया भरा पड़ा हुआ है? तलाल चौधरी साहब से आपने मुतालबा किया था कि वो माफ़ी मांगेंगे, लेकिन अहमद वली खान ने माफ़ी मांग ली अपने ही बयान पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्न अमीन और आप देख रहे हैं लब-ए-आज़ाद टीवी। सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि बात सुनने की और बात समझने की कोशिश किया करें इंतहाई अदब के साथ, क्योंकि आज मैं जिस शख्सियत के साथ मौजूद हूँ सियासी कद्दावर शख्सियत है और सियासी जो बैकग्राउंड है वो भी सबके सामने है। और कम अज़ कम मेरी नॉलेज में, मैं भी कैसा हुआ हो, लेकिन मेरी नॉलेज में पाकिस्तान में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है सियासी तारीख में कि वज़ीर-ए-आज़म ऑफ पाकिस्तान ने एक पार्लिमानी लीडर को बुला के अपने दौरे के बारे में वजाहत दी। एक ऐसी सियासी कदावर शख्सियत के साथ में मौजूद हूँ। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी, आपका मुझे मौका देने के लिए कि मैं आपके चैनल से अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे सकूं जी। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आपको जब मदऊ किया मुलाकात के बारे में और विजिट के बारे में जब आपको ब्रीफ दिया, तो क्या ऐसी कुछ बात हुई जिसके ऊपर सोशल मीडिया भरा पड़ा हुआ है? देखें, ऑब्वियसली सोशल मीडिया पे तो वो लोग बैठे हैं जो घर में या बिस्तर में बैठ के इनकलाब लाना चाह रहे होते हैं, और ज़्यादातर अगर आप देखें तो वही कम्युनिटी है जो हम पे तनकीद भी कर रही होती है। हमारे देखिए किसी के साथ ज़ात की लड़ाई नहीं है, ना हमारी किसी के साथ दुश्मनी है, ना हम ऐसा कोई माहौल बनाना चाहते हैं या चाहते होंगे। हाँ, हमारा काम है अपनी जमहूरियत और अपनी नज़रियात को मद्देनज़र रखते हुए तनकीद करना, आइडिया देना, रियासत में अब अपनी कौम के लिए आवाज़ उठाना, और इंशाल्लाह हम करते रहेंगे। जो सारा ये हुआ, जाहिर सी बात है सेनेट में मैंने तकरीर की, उससे ये सारी बात उठी, और तकरीर मैंने की वज़ीर आज़म के दौरे पे, दौरा अमेरिका, और दौरा अमेरिका में जो उनकी खास एक तस्वीर आई थी वज़ीर आज़म साहब और आर्मी चीफ और डोनाल्ड ट्रंप की, जिस पे मैंने तनकीद की कि यार ये तो हमारे बातिनियात का मजाक हो रहा है, और लिटरली वो मजाक लग भी रहा था। लेकिन फिर वज़ीर आज़म साहब जिस दिन आए अमेरिका से, सुबह वो आए और उसी दिन वो मुझे बुलाया, मुझे मदऊ किया, और वज़ीर आज़म साहब थे, तारड़ साहब थे और राना सनाउल्लाह साहब थे। फिर मुझे इन्होंने ब्रीफिंग दी कि अमेरिका का दौरा क्या था, क्यों था, किस तरह हुआ, ट्रम्प ने क्या बातें की, इन्होंने क्या बातें की, किस किस तरह की बातें हुई, क्या क्या हुआ, क्या क्या नहीं हुआ। और फिर उन्होंने कहा कि मैं आर्मी चीफ को खुद अपने साथ लेकर जाता हूँ, और चूँकि ज़्यादातर मुल्कों में कुछ ऐसी स्ट्रेटेजिक बातें होती हैं कि उनकी ज़रूरत होती है, तो मैं उनको अपने साथ लेकर जाता हूँ। मेरी बात जो पार्लियामेंट में मैंने सवाल उठाया, उसका जवाब मुझे एक मिल गया। नंबर 2, उन्होंने कहा कि ये जो बैग में गिफ्ट्स हैं, ये गिफ्ट्स आर्मी चीफ ने खुद अपने जेब से तोहफे लिए। अब ये मैंने नहीं कहा, ये प्राइम मिनिस्टर मुझे ये बात कर रहा है, वजाहत दे रहा है, और उन्होंने तोहफे दिए चीफ उधर के ट्रम्प को, जैसे कि कोई इंसान शॉल लेकर जाता है या कोई और मॉन्यूमेंट लेकर जाता है, तो उन्होंने ये चीज़ें खरीद के उधर। मैंने कहा अगर इसका हमारे मादनियात के साथ कोई लेना देना नहीं, और ये उनका एक तोहफा है, तो ज़ाती तोहफों पे मैं कोई कदगन नहीं करना चाहता, ना कर सकता हूँ। और अगर इस पूरे मामले में मेरे बयान से किसी की दिल आज़ारी हुई है तो मैं उसके लिए माजरत करने को तैयार हूँ। और मेरा अल्हम्दुलिल्लाह मकसद, मैंने पीएम साहब को कहा कि पीएम साहब, मैं अहमियत नहीं रखता, अहमियत पार्लियामेंट रखती है। आपने मुझे बुलाया, मुझे ब्रीफिंग दी, थैंक यू। मैंने सवाल उठाए इसलिए मुझे बुलाया, अब कोई और नहीं उठाता सकते। तो मैंने अगर सवाल उठाया और मुझे आपने बुलाया, मैं अहम नहीं हूँ। उन्होंने मुझे कहा कि मैं तमाम पार्टी के लीडरान को बुला के ब्रीफिंग दूंगा। मैंने कहा वो अहम नहीं है, अहम पार्लियामान है। पार्लियामान में जाए, उनको ब्रीफिंग दे, हमें ब्रीफिंग दे, ऑन बोर्ड हम सबको लिया करें, फिर इंशाल्लाह इस तरह की बातें कभी नहीं होंगी। सर, आखिरी आपके 2 मिनट लूंगा, 2 सवाल आपसे करूंगा। नाज़रीन, ये बातें जो अहमद वली खान साहब फरमा रहे हैं, ये मैं भी कह सकता था, मैं भी आपके सामने आके बोल सकता है, लेकिन फिर आप लोग जो मेरे ऊपर तनकीद कर रहे हो कि ये अवामी नेशनल पार्टी की तर्जुमानी कर रहे हैं, मुझे अवामी नेशनल पार्टी के साथ जोड़ना एक अच्छी बात है, लेकिन मैं तर्जुमानी नहीं कर रहा हूँ। हमारा हरगिज़ ये काम नहीं है कि हम किसी पार्टी की तर्जुमानी करें। हमारा जो काम है हम वो कर रहे हैं, और अहमद वली खान ये सामने मौजूद है, जितने सख्त सवाल मैं करता हूँ शायद मैं भी कोई और कर रहा हूँ। सर, अब आते हैं तलाल चौधरी साहब के ऊपर। तलाल चौधरी साहब से आपने मुतालबा किया था कि वो माफ़ी मांगेंगे, लेकिन अहमद वली खान ने माफ़ी मांग ली अपने ही बयान पे। देखिए, मेरा तो मामला औरों के साथ था ना। अब हम बड़े जब आपस में खेल रहे हो तो छोटों को बीच में नहीं आना चाहिए ना। बड़ों के मामले बड़े के तरीकों से सेटल हो जाते हैं।
اب چھوٹے بیچ میں رہ گئے. تو لہٰذا ابھی بھی میں نے تو تقریر نہیں کی, میں تو اس تقریر کا منتظر ہوں جس کے لیے میں 2 دن سے آ رہا ہوں اور واپس جا رہا ہوں. اب تو ان کو بھی ٹائم مل رہا ہے. تقریر آپ نے کرنی ہے, میں چاہتا ہوں کہ وہ اس سے واپس ہو جائے, معذرت کر لیں. نہیں تو میں کروں گا, کیوں نہیں کروں گا. مثال میں کوئی گنگا تو نہیں, میری کسی نے زبان تو نہیں کاٹی. مجھے ایک چیز کی وضاحت دی گئی ہے جس وضاحت کے بعد میں نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے میں اس پہ معذرت کرتا ہوں. باقی نہ میری زبان کٹی ہے نہ کچھ اور. جو اگر کوئی کچھ کرنا چاہتے ہیں یا سوال اٹھانا چاہتے ہیں یا کچھ لوگ ایسے ہیں جو فیڈڈ کویشچنز, لوڈڈ کویشچنز, زیادہ تر تکلیف ان کو ہو رہی ہوتی ہے کہ سینیٹر پتہ نہیں کیسے بن گیا, گھر پتہ نہیں ان کو کیسے مل گیا. یہ ہوتی ہے, کسی کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. وہ مطلب کہ وہ اپنی جگہ, جہاں تک بات ہے میں اپنی وہ کروں گا, کرتا رہوں گا انشاءاللہ. عوامی نیشنل پارٹی 3 باتوں کے اصولوں پہ انشاءاللہ اپنی جمہوریت سیاست آگے چلاتی رہے گی. نمبر 1 آئین پہ بات کریں گے. آئین سے باہر جو بھی جائے گا اس کے سامنے انشاءاللہ ایمن ولی خان کھڑا دکھے گا. نمبر 2 فیڈریشنز کو مضبوط کرنے کی بات ہوگی. جب تک پروونشل اٹانومی کو پورا نہیں کرتے انشاءاللہ ہم کھڑے ہوں گے. نمبر 3 ہمیں امن چاہیے. یہ ایک انسانیت کے طور, مسلمانیت کے طور, ہر قانون میں آپ دیکھیں یہ ہمارا وہ ڈیمانڈ ہے جس کو پورا ہونا چاہیے. ان تینوں میں انشاءاللہ ہم بولتے رہیں گے. اور باقی اب آخری سوال, اسی پارلیمنٹ میں اسی جگہ پہ باہر لوکیشن پہ ہم نے 4 مہینے پہلے یہاں پہ 5 مہینے کا پروگرام کیا تھا اور اس میں ہم نے اہم انکشافات آپ کی طرف سے بھی آئے تھے. میں نے بھی کچھ کہا تھا کہ امین گنڈاپور صاحب جانے والے, ایک اور علی آئے گا. علی تو خیر نہیں آیا, دوسرا آیا. جنگ چل رہی تھی وفاق میں پاکستان پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون کی, لیکن اہم وکٹ گر گئی خیبر پختونخوا میں. کیسے دیکھ رہے ہیں آپ سیاسی تجزیہ؟ میری دلی ہمدردی پتہ نہیں کیوں علی امین گنڈاپور کے ساتھ پہلی دفعہ ہو رہی ہے, اور میری تمام تر افسوس کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ علی امین گنڈاپور خیر سیاست میں اس کی میں نے جتنی تنقید کی ہے ان پہ, جتنی میں نے مخالفت کی ہے, جتنی میں نے ان پہ بات کی ہے, میں اس پہ بھی وہ میرا دل جیت گئے کہ انہوں نے کبھی مجھے جواب نہیں دیا, کبھی میری بات کا جواب نہیں دیا. اور انہوں نے مجھے منہ پہ کہا کہ میں نہیں دوں, میں آپ کی عزت کرتا ہوں. اور پھر یہ جو آخر میں ابھی ایپیسوڈ ہوا جب یہ میرے ساتھ سسٹم سارا کچھ جو کر رہا تھا, اور علی امین جو بھی ہو میرے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہو گیا, سیکیورٹی میری نہیں لی, جتنا وہ کر سکتا تھا اس نے کیا, اور اس پہ میں نے اس کو شکریہ بھی ادا کیا. آج پتہ نہیں کیوں میرے خیال میں یہ سوال تو بنتا ہے کہ وجہ کیا ہے علی امین گنڈاپور کو ہٹانے کی. کیا علی امین گنڈاپور کرپٹ تھا؟ کیا علی امین گنڈاپور نااہل تھا؟ یا موروثی سیاست کی چیخیں مارنے والے اپنی پارٹی میں موروثی سیاست کی مار کھا گئے؟ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ وضاحت بہت لازمی ہے کہ علی امین گنڈاپور کو کیوں نکالا گیا. باقی آپ کا جو نام آپ نے, میں تو اس کو جانتا نہیں ہوں, سہیل ابریزی سروائیو کر پائیں گے؟ میں پہلی دفعہ سن رہا ہوں, لیکن ان میں جو بھی ہے ایک ہی چیز ہے. مثال یہ ہم کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں نہ بڑا ہے نہ چھوٹا ہے, یہ سب ایک ہی دن پہ پیدا ہوئے ہیں, ایک ہی جیسے ہیں, ان میں نہ کوئی فرق ہے. تو لہٰذا میں نہیں سمجھتا, شاید وہ اس سے زیادہ منہ پٹ ہوگا یا کچھ ہوگا. لیکن ابھی جو ماحول بنا ہوا ہے میرے خیال میں انہوں نے جو کھیل شروع کر لیا اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ اپنے نئے وزیر اعلیٰ کو بٹھا دیں. یہ کام اب مشکل ہے. میرے خیال میں انہوں نے اپنے لیے ایک گڈھا کھول لیا, میں سمجھتا ہوں. سر میں شکریہ ادا کروں گا, اور ایمن ولی خان صاحب کی اور تمام میرے جو سینئر مشران ہیں ان کی موجودگی میں یہ کہوں گا کہ ایمن ولی خان صاحب کے اوپر تنقید بھی ہوگی, ایمن ولی خان صاحب کے ساتھ بات بھی ہوگی, ایمن ولی خان صاحب کے ساتھ پرسنل بات بھی ہوگی, اور اسی لب آزاد ٹی وی پر ہوگی. جس کو تکلیف ہے وہ اپنی تکلیف میں لگا رہے. سر آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین ہمیشہ کی طرح دعا اور امید ہے کہ ہمارا ملک پاکستان اور ریاستی ادارے بہتری کی طرف جائے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.